आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम हाजिर हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी पर मबनी सिलसिले की 12वीं एपिसोड के साथ। गुज़िश्ता एपिसोड में हमने देखा ग़ज़वा बदर में इस्लाम की फतूहात और अल्लाह ताला की गैबी मदद और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और दीगर सहाबा की शुजाअत। हम देखते हैं इस्लाम की तारीख़ ऐसे दरख्शां सितारों से मुज़य्यन है जिन्होंने अपने करदार, अदल और ईमान से दुनिया को रोशनी बख्शी। इन अजीम हस्तियों में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम सबसे नुमायाँ है। आज की इस एपिसोड में हम जानेंगे कुफ़ार मक्का ने अपनी शिकस्त का बदला लेने के लिए क्या किया। ग़ज़वा बदर में कुफ़ार मक्का को बुरी तरह शिकस्त हुई। हर घर में सफ़े मातम बिछ गया। अबू सुहेल और बहुत से कुफ़ार को बंदी बना लिया गया। हज़रत अब्दुल्ला इब्न सुहेल अपने बाप को कैद में देखकर बहुत रोते हैं। कुछ ज़ख्मी कुफ़ार पहाड़ों की ओड़ में छुप गए और मक्का जाने में कामयाब हो गए। हिंदा का बाप, चचा और भाई तीनों जंग में मारे गए। हिंदा अबू सफ़ियान को बदला लेने पर उकसाती है और कहती है, हमज़ा ने मेरे बाप को कत्ल किया, मेरे चचा और भाई को। वो कसम खाती है कि मैं ज़रूर हमज़ा का पेट चाक करके उसका कलेजा अपने दांतों से चबाऊँगी, फिर मेरी प्यास बुझेगी। अब दारुल नदवा में मजालस होती हैं। तमाम बुज़ुर्ग बड़े सरदार कत्ल हो चुके थे। अब अबू सफ़ियान, अकरमा बिन अबू जहल और अबू सफ़वान बिन उमैया बतौर सरदार नुमाइंदगी करते हैं। अबू जहल का बेटा अकरमा बिन अबू जहल ज़ख्मी हुआ, कैदी नहीं बना और जान बचाकर मक्का तक वापस पहुंच गया। सफ़वान उमैया बिन खलफ का बेटा था। उमैया को जंग बदर में हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कत्ल किया। सफ़वान को इस बात पर गुस्सा था कि हमारे ही हबशी ग़ुलाम ने मेरे बाप को कत्ल किया, मैं इसका बदला ज़रूर लेकर रहूँगा। अब कुफ़ार मक्का की क़यादत अबू सफ़ियान बिन हरब ने संभाली। मदीना में ग़ज़वा बदर में ज़िंदा बच जाने वाले कुफ़ार को कैदी बना लिया गया। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अली करमल्लाहु वजहु और दीगर सहाबा कैदियों के साथ बहुत अच्छा सलूक करते हैं। जब अब्दुल्ला इब्न सुहेल अपने बाप सुहेल को कैदी की हालत में देखते हैं तो बहुत रोते हैं। जब इस बात की खबर मक्का में अबू जंदल को मिलती है कि उसके बाप अबू सुहेल को कैदी बना लिया गया है तो वो भी बहुत दुखी होते हैं और अपने बाप की हदायत के लिए दुआ करते हैं। अकरमा इब्न अबू जहल अबू सफ़वान को बताता है, मैं ज़मीन पर घसीटता हुआ वहाँ से निकल आया मगर मेरे बेटे को कैदी बना लिया गया है। सफ़वान कहता है, शुक्र है तुम ज़िंदा हो, मेरे बाप को उसने कत्ल किया। बिलाल हबशी जो मेरे बाप के जूते के तस्मे के बराबर भी ना था। लेकिन अब हम देखते हैं कि कैदियों के लिए हम क्या कर सकते हैं। खालिद बिन वलीद और अकरमा, अय्याश और इब्न हशाम जो अबू जहल की कैद में थे उनके पास आकर ग़ज़वा बदर के वाक़यात बताते हैं। मगर अय्याश कहते हैं, मुझे अबुल हकम के मरने का कोई अफसोस नहीं, अफसोस है तो इस बात का कि वो काफिर ही मर गया। अय्याश और इब्न हशाम कहते हैं, अब तुम्हारा चचा अबुल हकम मर गया है, अब हमें आज़ाद करो, अब हमें कैद में क्यों रखा है। अय्याश खालिद बिन वलीद के मामू थे मगर अकरमा और खालिद कहते हैं, तुम पर बनु मखसूम के तमाम असूल व कवायद लागू होंगे, तुम कैद में ही रहोगे। उधर मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से कैदियों को बेहतरीन खाना दिया जाता है, उनसे अच्छा सलूक किया जाता है, उनके ज़ख़म साफ़ किए जाते हैं, वो मुसलमानों के हुस्न सलूक से मुतासिर होते हैं। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बताते हैं, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको फ़िदिया के बदले में आज़ाद करने का हुक्म दिया है। जो आज़ादी के बदले रकम अदा नहीं कर सकता और लिखना पढ़ना जानता हो वो मुसलमानों को लिखना पढ़ना सिखाए, यही उसका फ़िदिया होगा। अबू सुहेल का दोस्त और कुछ साथी अबू जंदल के पास जाते हैं, उनके पाँव से बेड़ियाँ खोलते हैं और कहते हैं, 4000 दिरहम आपके बाबा का फ़िदिया मुसलमानों ने मांगा है, जाओ और हमें ये रकम ला कर दो। मगर अबू जंदल कहती हैं, मैं अपने बाबा के हुक्म पर हूँ। सारा अरब जानता है कि मुझ जैसा वफ़ादार बेटा अरब में नहीं है, हालांकि मैं अपने बाप के दीन पर नहीं हूँ। मुझे तो जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होना चाहिए था मगर मैं वहाँ नहीं गया। अब मैं नहीं चाहता मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे कि मैं अपने बाप का फ़िदिया लेकर जा रहा हूँ।
مجھے میرے باپ نے صحابہ کے ساتھ ہجرت کرنے سے منع کیا اور مجھے قسم دلائی، میں ان کی قسم کا احترام کرتا ہوں، حالانکہ وہ اب یہاں نہیں ہیں۔ واللہ میں نہیں جانتا میرے باپ کا مال و دولت کہاں ہے، تم چاہو تو میرے پیر باندھ دو، میں اپنی قسم نہیں توڑ سکتا۔ ابو جندل کے چچا کہتے ہیں تم جانتی ہو تمہارے بھائی نے ابو سہیل کو دھوکہ دیا ہے، وہ بدر میں جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر میں شامل ہو گیا تھا، وہ یثرب میں اب اپنے باپ کو قید میں دیکھ رہا ہے، تم دونوں کتنے برے بیٹے ہو۔ ابو سہیل کا دوست معاذ اونٹ پر سوار ہو کر مکہ جاتا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ابو سہیل کی جگہ مجھے قید کر لے تاکہ وہ مکہ جا کر اپنے لیے فدیہ کی رقم لا سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی یہ تجویز قبول کر لیتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے ابو سہیل کے پاس لے کر جاتے ہیں اور فرماتے ہیں معاذ ایک اچھا اور بااخلاق انسان ہے، اللہ اس کو دار اسلام میں داخل کرے۔ پھر ابو سہیل سے کہا ابو سہیل تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑی بد زبانی کی تھی اور غلط لفظ استعمال کیے تھے، میں نے رسول اللہ سے اجازت لی ہے کہ تمہاری طاقت کو توڑ دوں اور جو تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا تاکہ تم دوبارہ ایسی بد زبانی نہ کر سکو، اور پتہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے بارے میں کیا فرمایا، جو میں اس کے ساتھ کروں گا وہی وہ میرے ساتھ کرے گا، حالانکہ میں نبی ہوں۔ ابو سہیل کہتے ہیں واقعی محمد نے میرے بارے میں ایسا کہا؟ عمر فرماتے ہیں ہاں، اور کچھ اور بھی کہا جس کے بارے میں سوچتا رہ گیا، شاید تم اس پر عمل کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ابو سہیل کو اس مقام پر دیکھو گے کہ تمہیں خوشی ملے گی، اب جاؤ میں نے تمہارے لیے سواری کا انتظام کر دیا ہے۔ حضرت خالد بن ولید اپنے بھائی ابو الولید کو قید سے آزاد کرانے جاتے ہیں اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتے ہیں اور کہتے ہیں عمر میرے بھائی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کرو، میرے پاس فدیہ دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، میرا باپ مر چکا ہے اور میرے باپ کے پاس ایک بختر بند تھا، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ مگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں خالد رسول اللہ کے حکم کے آگے کوئی سودے بازی نہ ہوگی، تم جاؤ اور فدیہ کی رقم لے کر آؤ، اگر تم اپنے بھائی کو چھڑوا کر مکہ واپس لے جانا چاہتے ہو تو اگر مجھے کچھ کہنا ہوتا تو میں تمہارے بھائی کے بدلے اور زیادہ فدیہ مانگتا، میں جانتا ہوں تیرا باپ کتنا مال و دولت چھوڑ کر گیا ہے۔ خالد کہتے ہیں عمر کیا تم ہماری پرانی رشتہ داری اور دوستی کا لحاظ بھی نہیں رکھو گے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ابو جہل میرا ماموں تھا مگر میں اس کی موت سے پہلے بھی اس کا شدید دشمن تھا۔ خالد کہتے ہیں میں اپنے باپ کا مال و دولت ہرگز نہ دوں گا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کیونکہ ابو الولید تمہاری ماں سے نہیں ہے۔ خالد بن ولید لاجواب ہو جاتے ہیں اور فدیہ دے کر بھائی کو چھڑوا لیتے ہیں۔ دونوں بھائیوں میں سخت تلخ کلامی ہوتی ہے کیونکہ ابو الولید نے جنگ میں شرکت کیے بغیر ہی ہتھیار ڈال دیے تھے۔ خالد ناراض ہوتے ہیں، ابو الولید کہتے ہیں میں نے کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت نہیں کی، میں نے ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق بات کرتے سنا اور اپنے باپ کو ہمیشہ ان کی صفت بیان کرتے سنا ہے، انہوں نے ہمیشہ کہا محمد حق بات کرتے ہیں مگر پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے رہے، مجھے بتاؤ کون صحیح ہے، جو ہمیشہ سچ بولتا ہے حق بات کرتا ہے یا وہ جو حق جان کر بھی حق کی مخالفت کرتا ہے؟ میں اسلام کو اپنانا چاہتا تھا مگر ہچکچاہٹ میں پیچھے ہٹ گیا، میں نے کہا جو بھی الفاظ ابا نے ان کے بارے میں کہے ہیں وہ ان کے شیطان پر حاوی ہو جائیں گے، اور اس طرح میں ابا کی محبت کو کھوئے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی اختیار کر لینا چاہتا تھا، مگر ان کے اخلاق سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے پتہ چل چکا ہے کہ بے شک وہ اللہ کے رسول ہیں اور میں مسلمان ہوں۔ خالد اپنے بھائی سے ناراض ہوتے ہیں کہ تم نے یہ بات پہلے کیوں نہ ظاہر کی کہ ابا کا بختر بند بھی تم نے ضائع کر دیا ہے۔ اب خالد بن ولید اپنے بھائی کو مکہ میں واپس لا کر قید کر دیتے ہیں۔ ابو سہیل گھر آتے ہیں تو ابو جندل سے سخت ناراض ہوتے ہیں۔ اب دارالندوہ میں مسلمانوں سے بدلہ لینے کی تراکیب پر بحث ہوتی ہے۔ عمیر ابن وہاب ابو صفوان امیہ بن خلف کے بیٹے سے کہتا ہے اگر مجھے اپنے قرض کی ادائیگی اور بچوں کے نان و نفقہ کی فکر نہ ہوتی تو میں مدینہ جا کر نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیتا۔ صفوان کہتا ہے میں تمہارا قرض ادا کر دیتا ہوں اور تمہارے بچوں کے اخراجات کی بھی پوری ذمہ داری لیتا ہوں، تم جاؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دو اور مجھے بتاؤ کہ تم ایسے کیسا کرو گے؟ عمیر کہتا ہے میرا بیٹا محمد کی قید میں ہے،
मैं कई दिनों तक अपनी तलवार जहर में भिगो दूंगा, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने जाऊंगा अपने बेटे की बात करने की गरज से, और मौका पाकर उन पर वार कर दूंगा। अबू सफ़वान उसे लालच देता है और मदीना भेज देता है। उमैर जैसे ही मदीना पहुंचते हैं, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ललकारते हैं, उमैर, अबू वहाब यही है जिसने हमारी तादाद के बारे में बदर के मैदान में दुश्मन को बताई थी, ये नेक नियति से नहीं आया। फिर उससे मुखातिब होते हैं, अबू वहाब क्यों आए हो? उमैर कहता है, बेटे के सिलसिले में आया हूँ जो इस वक्त कैद में है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने की गुजारिश करता हूँ, क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पूछते हैं, ये तलवार क्यों लाई हो? उमैर कहता है, इसके होने या ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उससे मिलने की इजाज़त तलब करने के लिए भेजते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त दे देते हैं। हज़रत उमर हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हदायत करते हैं, इसे अंदर ले जाओ और इसके साथ ही अंदर रहना, मुझे इसका एतबार नहीं है। उमैर कुछ दिनों बाद वापस मक्का लौटता है और अबू सफ़वान बेचैनी से उसका मुंतज़िर था। उमैर अबू सफ़वान से मिलता है और अबू सफ़वान कहता है, तुम कामयाब नहीं हुए, अगर कामयाब हो जाते तो तुमसे पहले ही ये खबर मक्का पहुंच जाती। मुझे मालूम है वो अपने सुहाबा की निगरानी में हैं। उमैर कहता है, इब्ने उमैया, मैं मुस्लिम हो गया हूँ। अबू सफ़वान कहता है, इससे अच्छा था तुम मर जाते। उमैर कहता है, नहीं मेरे भाई, वो सचमुच रसूलुल्लाह हैं और उनका दीन हक़ पर है। जो हम दोनों ने प्लान किया था उन्होंने हमें तफसील से बताया। तुम जानते हो इस मंसूबे में कोई तीसरा ना था सिवाय अल्लाह के, जिसने रसूल को बताया। अबू सफ़वान कहता है, जब तुम मुस्लिम हो चुके थे तो वापस क्यों आए? उमैर कहते हैं, इसलिए कि मैं तुम्हें इस्लाम की दावत दे सकूं। उमैर सफ़वान को समझाते हैं कि इस्लाम कबूल कर लो, ये हदायत का रास्ता है। उमैर इब्ने वहाब ने मजमा इकट्ठा किया, अपने कबूल इस्लाम का इतराफ़ किया, इस्लाम की सच्चाई के बारे में बताया और उन्हें इस्लाम की दावत दी। उसने लोगों को बताया, या माशरल कुरैश, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने पर हरीस था और वो मुझे बचाने पर उससे भी ज़्यादा हरीस थे। मैं उनका बुरा चाहता था और वो मेरा भला चाहते थे। मैंने हक़ को जाना और मक्का वापस लौट आया। अब मैंने जहाँ जहाँ इस्लाम की मुखालफत की है, अब मैं वहाँ वहाँ इस्लाम को फैलाऊँगा। कुफारी कुरैश आगे बढ़ते हैं ताकि उमैर को कत्ल कर दे। अबू सफ़वान उन्हें मना कर देते हैं, ये कहते हुए कि मैंने इसकी जान के तहफ़्फ़ुज़ का वादा किया है। अबू सफ़ियान, जो इस वक्त कुरैश मक्का के सरदार थे, जंग की तैयारी का हुक्म देते हैं और हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दोस्त वैशी, जो नेज़ाबाज था, उसका मालिक उसे आज़ादी का लालच देता है, इस शर्त पर कि वो हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करे। हिंदा उसे कीमती हीरे जवाहरात देने का वादा करती है। वो अपने नेज़े को तेज़ करता है और वो कहता है, मुझे हमज़ा से इतनी नफ़रत नहीं जितनी अपने मालिक से है, मुझे सिर्फ आज़ादी चाहिए, किसी भी कीमत पर मिले। अबू सफ़ियान की क़ियादत में 3000 का लश्कर मैदान ओहद की तरफ बढ़ता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के अंदर रहकर लड़ने की राय दी ताकि औरतें और बच्चे भी मोर्चों से पत्थर फेंक कर साथ दे सके। ज़्यादातर सहाबा की यही राय थी कि मदीने के बाहर दुश्मन का सामना किया जाए। आखिरकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक्सरियत की राय को कबूल फरमाया और मदीना से निकलकर ओहद के मकाम पर पड़ाव किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओहद पहाड़ की बैक साइड पर अपनी फ़ौज को जमा दिया ताकि दुश्मन पीछे से हमला न कर सके। पहाड़ी दुर्रा पर 50 तीर अंदाज़ों को हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की क़ियादत में मुकर्रर किया और उन्हें सख्ती से हुक्म दिया कि हम जीतें या हारें, तुम अपनी जगह ना छोड़ना। कुरैश का लश्कर 3000 सिपाहियों पर मुश्तमिल था, जबकि मुसलमानों की तादाद तकरीबन 1000 थी। बाद में अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक अपने 300 साथियों समेत वापस चला गया और मुसलमान सिर्फ 700 रह गए। जंग के आगाज़ में मुसलमानों ने बड़ी बहादुरी दिखाई और कुरैश को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। इस मरहले में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी सफ़े अव्वल के मुजाहिदीन में शामिल थे और दुश्मन के ख़िलाफ़ तलवार के साथ डटे रहे। जब तीर अंदाज अपनी जगह छोड़ गए तो खालिद बिन वलीद, जो मुशरिक लश्कर के सिपहसालार थे, उन्होंने पीछे रास्ते से हमला किया तो मुसलमानों की सफ़ें टूट गईं। इस वक्त बहुत से लोग पसपा हो गए और कुछ ने समझा कि नबी
کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چند صحابہ میں سے تھے جو ثابت قدم رہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہید ہونے کی افواہ پھیلی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت غمگین ہو گئے، مگر جیسے ہی انہیں خبر ملی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں تو وہ فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لپکے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی کرم اللہ وجہہ جیسے جلیل القدر صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد ڈٹ کر دفاع کیا اور مشرکین کو قریب آنے سے روک کے رکھا۔ اس جنگ میں وحشی نے اپنے نیزے سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا۔ ہندا میدان جنگ میں موجود تھی، اس نے اپنے خنجر سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ چاک کیا اور ان کا لیور اپنے دانتوں سے چبایا۔ وحشی کو حضرت حمزہ کے بدلے میں آزادی اور قیمتی جواہرات انعام میں مل گئے، مگر وہ عزت اور مقام اہل قریش نے اسے نہ دیا جو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ نے دیا۔ وحشی آزادی حاصل کر کے، بہترین لباس سے بے تن کر کے جب دارالندوہ انٹر ہوتا ہے تاکہ وہ بھی آزاد لوگوں میں بیٹھ سکے تو اس کی تسلیل کر کے اسے واپس نکال دیا جاتا ہے۔ صفوان ابن امیہ کہتا ہے، تم آزاد ہو کر کیا ہمارے برابر رتبے کے ہو گئے ہو جو ہمارے درمیان بیٹھو گے؟ تم نے جس کو قتل کیا اس کے جوتے کے تسمے بھی تم سے زیادہ ویلیویبل اور قیمتی تھے۔ اب اسے احساس ہوا کہ اسلام میں اور اہل قریش کے طرز زندگی میں کیا فرق ہے۔ مسلمانوں کے لیے مکہ کی زندگی تو مشکل تھی ہی، مدینہ کی زندگی اس سے بھی زیادہ کٹھن اور دشوار تھی۔ مکہ میں صرف کافر تھے، مگر مدینہ میں مقابلہ صرف کفار سے نہیں تھا بلکہ منافقین سے بھی تھا۔ منافقین وہ طبقہ جو زبان سے اسلام کا دعوے دار تھا مگر اندر سے اسلام کی جڑیں کاٹتے تھے۔ ان فتنوں کا مقابلہ اتنا آسان نہ تھا، مگر جہاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ساتھی ہوں، جانثار، اصول پسند اور سخت گیر ہوں، وہاں ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ غزوہ احد میں عبداللہ بن ابی اپنے 300 ساتھیوں کے لشکر سے الگ ہو گیا۔ اس نے کہا، محمد ہماری رائے نہیں مانتے، ہم کیوں ان کے ساتھ لڑیں؟ یہ خبر سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اجازت دے میں ان منافقین کی گردنیں اڑا دوں تاکہ یہ اسلام کے لشکر کو کمزور نہ کر سکیں۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر سے کام لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں عمر، لوگ یہ نہ کہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو قتل کرتے ہیں۔ یہ فیصلہ رحمت اور حکمت کا تھا، کیونکہ کھلا دشمن سامنے ہو تو اس کا مقابلہ آسان ہوتا ہے، مگر منافقین کی حقیقت وقت کے ساتھ خود امت پر ظاہر ہو جائے گی۔ مدینہ میں منافقین نے اسلام کو نقصان پہنچانے اور مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے لیے ایک الگ مسجد بنائی جسے مسجد زرار کہا جاتا ہے۔ بظاہر مسجد عبادت کے لیے تھی، مگر اصل مقصد مسلمانوں کے خلاف اکٹھا ہو کر سازشیں کرنے کا مرکز بنانا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں اس مسجد کی حقیقت کھول کر رکھ دی اور اس مسجد کو گرانے کا حکم دیا۔ روایات کے مطابق اس اہم کام کی ذمہ داری حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیگر صحابہ کے ساتھ مل کر پوری کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی سختی اور جرت کے سبب ایسے مواقع پر ہمیشہ آگے بڑھتے اور منافقین کے خلاف سخت موقف اختیار کرتے۔ ان کی شخصیت منافقین کے لیے خوف اور مخلص مسلمانوں کے لیے حوصلے کا باعث تھی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم جانیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزید خدمات، مزید معلومات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔